अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं, ठीक ठाक है, फिट फाट है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप ज़िंदगी की बहारों को एंजॉय कर रहे होंगे। आज आप लोगों के साथ एक और बुक समरी लेकर आया हूं और ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाली है। रेहान अल्लाह वाला की एक और किताब है, सेकंड किताब जो मैंने आज पढ़ी थी, उसका नाम है गपशप। ये किताब आज मैंने पढ़ी है तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ, आप दोस्तों के साथ इसका ओवरव्यू शेयर कर दूँ, इसकी समरी बना के शेयर कर दूँ। सो आज की वीडियो दोस्तों बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। ये वीडियो पूरी देखिएगा, अगर आपके फ़ायदे में हो, आपके लिए बेनिफिशियल साबित हो तो इसको दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। ये किताब जो है बेसिकली ये इसको मैं किताब नहीं बुकलेट कहूँगा। रेहान अल्लाह वाला ने 2011 के अंदर एक कराची के अंदर एक यूनिवर्सिटी के अंदर स्पीच की थी बिज़नेस के हवाले से, एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से। उसी जो मतलब सारी स्पीच थी उसको उन्होंने एक बुकलेट की फॉर्म में लिख के प्रिंट आउट करवा दिया और ये हमारे सामने मौजूद है, जिसका नाम उन्होंने रखा है गपशप। आज मैं आपको ये बताऊंगा बुनियादी तौर पर कि इस किताब में, इस बुकलेट में क्या बताया गया है, कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको अगर हम अपनी लाइफ में ले आए तो हमारे लिए बेहतरी हो जाएगी, हमारे लिए आसानियाँ पैदा हो जाएंगी और हम कामयाब हो सकते हैं। और बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ी हेल्पफुल ये बुक है। स्टार्ट करते हैं बिना आपके वक्त का ज़िया किए। स्टार्ट में सबसे पहले रेहान अल्लाह वाला इस किताब में ये बताते हैं कि आप अपने जो छोटे बच्चे हैं आपके, यानी कि बचपन से ही उनको आप बिज़नेस की तरफ रागिब करें, उनको बचपन से ही बिज़नेस करने की तरफ लेके आएँ, कारोबार करना उनको बताएं, उनको समझाएं, कारोबार की तरगीब दें। लेकिन अब सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि जनाब हमने तो खुद बिज़नेस नहीं किया कभी ज़िंदगी में, हम अपने बच्चों को बिज़नेस के बारे में क्या सिखाएंगे, या वो कहाँ से सीखेंगे कौन सा बिज़नेस करना है, कैसे बिज़नेस करना है। तो उसके लिए ये है कि अगर आपको नहीं पता कि बिज़नेस कैसे करना है तो बिज़नेस या एंटरप्रेन्योरशिप बुनियादी तौर पर ये है कि आप मसलों को देखते जाएं, किसी एक मसले को पकड़ें, उसका हल तलाश करें और वो आपका लिए बिज़नेस बन गया। इट्स वेरी इजी। यानी कि पाकिस्तान के अंदर बहुत ज़्यादा मसले हैं, आपने किसी एक मसले को एड्रेस करना है, किसी एक मसले को देखना है, उसका सलूशन फाइंड आउट करना है और वो एक बिज़नेस बन जाएगा। सिंपल सा फार्मूला है। जितने ज़्यादा आप मसले हल करते जाएंगे उतने ज़्यादा आप बिज़नेस बनाते जाएंगे। एक तो काम आपने ये कर लिया कि आपने अपने बच्चों को बचपन से बिज़नेस सिखाना है, ख़ुद आप भी उम्र के जिस हिस्से में हैं कोशिश करें कारोबार करने की। दूसरा काम ये है कि अब बिज़नेस कौन सा किया जाए, कौन सा बिज़नेस हमारे लिए सूटेबल है, हमें कौन सा बिज़नेस करना चाहिए। जी कपड़ों के बिज़नेस में जाना चाहिए, जूतों के बिज़नेस में जाना चाहिए, या किस फील्ड के बिज़नेस को हमें, या एंटरप्रेन्योरशिप को, या किस मसले को हमें लेके चलना चाहिए। तो उसका सलूशन जो ये है कि आप अपने पैशन को डिस्कवर करें, आप अपने शौक़ को देखें कि आपको कौन सा काम करने का शौक़ है, आपको कौन सा काम पसंद है, कौन सा ऐसा काम है जो आप बड़ी लगन से, बड़े प्यार से, मोहब्बत से, खुलूस से मतलब करते हैं, या यकसुई से करते हैं, दिलजोई से करते हैं, वो करके आपको मज़ा आता है। तो आपने वो काम फाइंड आउट करना है और उसको कन्वर्ट करना है बिज़नेस के अंदर। फिर मसला ये आता है दोस्तों को या लोगों को कि अब पैशन भी डिस्कवर कर लिया है, अब उनके अंदर खौफ होता है, तो अपने खौफ को दूर करें, गलती करने से ना घबराएं, मिस्टेक्स करते जाएं, सीखते जाएं और चीज़ों को बेहतर बनाते जाएं। विद द पैसेज ऑफ टाइम चीज़ें जो हैं वो मज़ीद आगे बेहतर होती जाएंगी, तो इसमें परेशानी वाली कोई बात नहीं है। जो मसला आपको पेश आ रहा है उसका जो सलूशन आपने फाइंड आउट किया है उसको दूसरों के साथ शेयर करें, अपने दोस्तों से, फैमिली से, अहबाब से, रिलेटिव्स को बताएं कि ये मसला है, मैं इसका ये हल तलाश करना चाहता हूँ, या मैं ये इसका हल करना चाहता हूँ, या मेरे ज़हन में ये इसका सलूशन है। आप दूसरों को बताएं, शेयर करते जाएं दूसरों के साथ, इससे उनका भी नॉलेज बढ़ेगा। कोई आपको कहेगा अच्छा ठीक है, कोई कहेगा गलत है, यार ये ऐसे भी हो सकता है, ऐसे हो सकता है, मेरा ये ख्याल है कि तुम ऐसे करो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। फिर दूसरों के इसको, इसी मसले को, इसी प्रॉब्लम को आप फेसबुक के ऊपर ले जाए, फेसबुक के ऊपर जाके अपने दोस्तों से, फ्रेंड से, फैमिली मेम्बर से शेयर करें। वो भी आपको इसका सलूशन बताएंगे या आपकी उसमें मशवरा देंगे, गाइडेंस करेंगे, मज़ीद आपको बेहतर करेंगे। अब आपने ये स्टेप भी कर लिया। नेक्स्ट स्टेप इसमें ये है, इस बुक के अंदर बताया गया कि अब आपने अपने जो गोल्स हैं उनको लिखना है। अब गोल्स लिखने से मुराद यहाँ पे सर की ये है कि हम सब जो हैं वो बड़ा घर लेना चाहते हैं, बड़ी गाड़ी लेना चाहते हैं, अच्छी वाइफ हासिल करना चाहते हैं, या मतलब हम हर चीज़ को चाहते हैं कि जी बेहतर हो जाए, लेकिन हमने उसको क्वांटिटिव लिहाज से मैयत नहीं किया, हमने उसको मापा नहीं कि हमें कितना बड़ा घर चाहिए, कौन सी गाड़ी चाहिए, होंडा सिविक चाहिए या कि प्रियस चाहिए, कौन सी गाड़ी चाहिए हमें, ठीक है। तो आपने क्या करना है, आपने अपने गोल्स को एक पेपर के ऊपर अपनी डायरी के अंदर लिख लेना है।
کہ مجھے جی فلاں گاڑی چاہیے، فلاں ماڈل کی چاہیے، یہ والی چاہیے، اور اس کا یہ کلر ہونا چاہیے، مجھے ایک کنال کا گھر چاہیے، 10 مرلے کا چاہیے، 5 مرلے کا چاہیے، اس میں 6 بیڈ رومس ہونے چاہیے. یعنی کہ آپ نے ایچ اینڈ ایوری تھنگ کو اپنی ڈائری کے اندر ڈیٹیلز میں لکھ لینا ہے. جب آپ یہ کام کر لیں گے پھر آپ کے ذہن میں یہ لگن یا آپ کے دل میں یہ مطلب چیز پیدا ہوگی کہ اب میں نے یہ چیز اچیو کیسے کرنی ہے، اس کو حاصل کیسے کرنا ہے. جب آپ اپنی ڈائری میں لکھ لیں گے تو پھر آپ اس کو حل کرنے کے بارے میں سوچیں گے کہ اب اتنے پیسے میرے پاس کہاں سے آئیں گے. تو اس کا سلوشن یہ ہے کہ آپ نے یوٹیوب کے اوپر جا کے، فیس بک کے اوپر جا کے سرچ کرنا ہے کہ میں ایکسٹرا انکم کیسے کما سکتا ہوں، ایکسٹرا پیسے کیسے کما سکتا ہوں، یا 1 کروڑ یا 10 لاکھ یا 20 لاکھ روپیہ کیسے کما سکتا ہوں. تو اس کے لیے جو بیسٹ ریکمنڈیشن ہے اس بک کے اندر بھی بتائی گئی ہے وہ ہے خان اکیڈمی کی. آپ خان اکیڈمی کا یوٹیوب چینل سرچ کریں، ان کی ٹیڈ ٹاک سنیں، ان کو فیس بک کے اوپر فالو کریں یا ان کی ویڈیوز دیکھیں. ایجوکیشن کے اوپر کے حوالے سے بہت زیادہ ویڈیوز ان کی یوٹیوب کے اوپر ہیں اور وہ ایک وائٹل رول پلے کر رہے ہیں. اب آپ نے جب یہ اسٹیپ بھی کر لیا، اس کے بعد آپ نے جا کے جتنے بھی سکسیزفل انٹرپرینیور ہیں، بزنس مین ہیں، ان کی ٹیڈ ٹاک سننی ہے. اس کے لیے ویب سائٹ کی ریکمنڈیشن ہے www.ted.com. ٹیڈ کے اوپر جا کے آپ ساری ان کی ٹاک سنیں، ان کے جو مطلب جو ویڈیوز ان کی ہیں ساری کی ساری وہ دیکھیں. اگلا سٹیپ اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ جب آپ نے وہ ویڈیوز دیکھنا شروع کر دی تو پھر میرے بھائی آپ نے اپنی ویڈیو بنانے کی کوشش کرنی ہے. جیسا بھی آپ کے پاس موبائل ہے، اگر آپ کے پاس نہیں ہے آپ اپنے والد صاحب کا لے لیں، مدر کا لے لیں، بہن بھائیوں کا میں سے کسی کے پاس موبائل فون ہے، آپ نے اسے سامنے پکڑنا ہے، اسے ویڈیو بنانی ہے، اپنے بارے میں بتانا ہے، آپ کو جو مسئلے مسائل پیش آ رہے ہیں وہ آپ نے بتانا ہے، اور سمپل یہ ویڈیوز یوٹیوب کے اوپر ڈالتے جانا ہے. دیٹس آل. پھر ایک ٹائم آئے گا، ود دی پیسج آف ٹائم یوٹیوب آپ کو اس کی عوض پیسے بھی دینا شروع کر دے گا، اور یہ چیزیں آپ کو اندر سے پیوریفائی کریں گی. آپ کا کانفیڈنس لیول بلٹ اپ ہوگا، آپ کو لوگوں سے بات کرنی آئے گی، آپ کے اندر جو کہہ لیں شائنس ہے، جو آپ گھبراتے ہیں چیزوں کو دیکھ کے، وہ ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے، آپ کے کانفیڈنس کا لیول جو ہے وہ یہاں سے یہاں پہ چلا جائے گا، اور چیزیں ود دا پیسج آف ٹائم چینج ہوتی جائیں گی. اگر دوستو آپ یہ مطلب یہ چھوٹے سے بکلیٹ کے اندر یہ ساری چیزیں میں نے سیکھی ہیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. جب آپ نے یہ کام بھی کر لیا، اس کے بعد اگر آپ اس معاشرے کو چینج کرنا چاہتے ہیں، آپ پاکستان کو چینج کرنا چاہتے ہیں، ہم سارے چینج کے بڑے حامی ہیں جی، میں بدلوں گا پاکستان کو، میں دنیا کو بدلوں گا، میں لاہور کو، فیصل آباد کو یا ملتان کو بدلوں گا. تو وہ سب بدلنے سے پہلے اگر آپ یہ ساری چیزیں کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو خود کو بدلنا ہوگا. آغاز آپ کو خود سے کرنا ہوگا. معاشرے کو بدلنے سے پہلے آپ اپنے آپ کو بدلیں، پھر آہستہ آہستہ چیزیں بدل جائیں گی، اور یوں آپ کامیابی کی طرف یا ترقی کی طرف ایک ایک قدم کر کے آگے بڑھتے جائیں گے. تو یہ سارا اس بک کی گپ شپ جس کا نام ہے، اس کی سمری تھی. اگر آپ کا مزید کوئی کوشچن ہو تو آپ مجھ سے کامنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. اگر آپ یہ کتاب حاصل کرنا چاہتے ہیں امیزون کے اوپر مل جائے گی، یا ویب سائٹ ہے www.rehanallahwala.com/books. اس کے اوپر جائیں، آپ کو اس بک کی، اس کتاب کی، اس بکلیٹ کی فری PDF فارمیٹ میں کاپی مل جائے گی. اس کو ڈاؤن لوڈ کریں اپنے موبائل کے اندر، لیپ ٹاپ کے اندر، کمپیوٹر کے اندر، اس کو دیکھیں، سنیں، پڑھیں. کوئی مسئلہ آتا ہے، کچھ سیکھنا چاہتے ہیں، مجھ سے کانٹیکٹ کر لیں، ریحان اللہ والا سے کانٹیکٹ کر لیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم.